नमन एक खूबसूरत अछूता नावल। शाहज़ेब खान कत्ल केस और नेब ऑफिसर कामरान फैसल कत्ल केस से मुतासिर होकर लिखे जाने वाला नावल नमन, जो 3 साल पहले एक एक हर्फ कागज़ पर उतारने से शुरू हुआ था, आज एक मुजस्सम हकीकत बनकर आपके हाथ में है। ये खून और दिल से जुड़े नूर और इन्हीं दोनों जुड़े गुनाहों की कहानी है। नमन में आपको मुख्तलिफ इक़साम के लोग एक जगह जमा नज़र आएंगे और वो सब हमारी ज़िंदगी के किसी न किसी मरहले की तर्जुमानी करते हैं। इनमें बुराइयां और अच्छाइयां दोनों मौजूद हैं। नमल के अच्छे किरदार इतने अच्छे नहीं हैं और बुरे मुकम्मल तौर पर बुरे नहीं हैं। आपने इन सुरमई किरदारों की अच्छाइयों को अपनाना है और इनकी बुराइयों से सबक सीखना है। इनके दुखों से अपनी कथारस करनी है और इनकी कामयाबियों से अपने लिए राह मुतय्यन करनी है। कहानियों में दिल दुखाने वाले वाक़यात की मंजरकशी इसलिए की जाती है ताकि ज़िंदगी में आगे बढ़ते कारी सीने में जो बर्फ़ जमाता है, इसको कुल्हाड़ा मारकर तोड़ा जा सके। वो टूटेगा तो अंदर रोशनी और तपिश दाखिल होगी, फिर ही वो पिघल कर नरम पड़ेगा और जज्बों को पुरानी शिद्दत से महसूस करेगा। अगर हम ऐसा ना लिखें और ऐसा ना पढ़ें तो दुनिया के धक्के, दुख और तकलीफ हमें सर्द मोहर और बेहिस बनाती चली जाएंगी। नमल को भी इसीलिए लिखा है ताकि आप अपने दिल के मराइज़ की शिफा भी पहुंचाएं और अपने खून के रिश्तों के साथ वापस भी जुड़ जाएं। हर सिमत सपेरे हैं जमाए हुए डेरे, इस शहर में सांपों के खरीदार बहुत हैं। दोपहर तुलू हुई तो इतनी सुनहरी कि हर चमकती शय सोना दिखने लगी। यूसुफ साहब के घर भी धूप में झुलस रहा था जब जुमर फाइल्स और पर्स पकड़े अंदर दाखिल हुई। राहदारी से गुजरते हुए वो ड्राइंग रूम की जालीदार पर्दे के पास रुकी। जाली के पास सोफे पर टांग जमाए जवाहरात तमकीनत से बैठी नजर आ रही थी। उंगली पे मुसलसल लॉकेट की चैन लपेटती वो मुस्कुराकर अब्बा को सुन रही थी, जो मुकाबिल व्हील चेयर पर बैठे मध्यम आवाज में कुछ कह रहे थे। जुमर ने सामने से आते सदाकत को चीजें थमाई और खनखारती हुई अंदर दाखिल हुई। जवाहरात ने मुस्कुराकर गर्दन उठाते हुए उसे देखा। वो संजीदगी से सलाम करके सिंगल सोफे पर टिक गई। उम्रों के फर्क के बावजूद दोनों औरतों में कुछ बहुत खास और मुश्तरक था। शायद तनी हुई गर्दन या शायद गहरी आंखें। तुम्हारे वालिद ने मुझे अच्छी खबर सुनाई है, तुम शादी के लिए रजामंद हो। जुमर ने खामोश निगाह बड़े अब्बा पर डाली। वो मुतमईन और खुश नजर आ रहे थे। अगर कोई मुझसे शादी पे रजामंद हुआ तो श्योर। और तुम ये फैसला अपने अब्बा पर छोड़ चुकी हो, है ना? बिल्कुल, उसने शाने उचकाए। वाकई जुमर? जवाहरात ने तीखी मुस्कुराती आंखों से उसे देखा। वो जिससे चाहें तुम्हारी शादी करवा दें, ये बात दिल से कही है या ऊपर ऊपर से? जब कह दी है तो पूरा करूंगी। वो भी बेतासुर थी। और अगर तुम्हारे अब्बा फारिस को मुंतखब कर लें तुम्हारे लिए तो क्या कर लोगी उससे शादी? बड़े अब्बा ने एकदम परेशान होकर जवाहरात को देखा, गोया उसे रोकना चाहा, मगर वो लॉकेट की चैन उंगली पर लपेटती जुमर को मुस्कुराकर देखे जा रही थी। बड़े अब्बा ने मुजरमाना अंदाज में गर्दन मोड़ ली। जुमर लब भींचे जवाहरात को देख रही थी। खिलाफे मामूल उसने इस बात पे खड़े खड़े जवाहरात को घर से नहीं निकाला था। तुम्हारी खामोशी से मैं क्या समझूं? यही कि तुमने रजामंदी का इजहार महज ऊपर से किया था। दर हकीकत तुम अपने वालिद को यह हक नहीं दे रही। क्या ये तुम्हारे वालिद के साथ धोखा नहीं है? ऐसा नहीं है, वो तेजी से बोली, फिर चुप हो गई। मेरा और तुम्हारे अब्बा का ख्याल है फारिस तुम्हारे लिए बेहतरीन इंतखाब है। प्लीज़ वो पुरानी बातें मत दोहराना, तुम खुद भी जानती हो और वो सच भी नहीं था। अब बताओ, अपनी ज़बान पर कायम हो। बड़े अब्बा बेचारगी से अब तक उसे तक रहे थे। गोया खिलाफे तवक्का ज़मर सपाट नज़रों से जवाहरात को देखती रही। कायम हूँ,
جانتی ہوں ابا میرے لیے غلط فیصلہ نہیں کریں گے۔ ضبط سے الفاظ ادا کیے۔ تم سوچ لو، یہ تو بس ہمارے یوں ہی خیال میں آیا تھا۔ وہ شرمندہ سے وضاحت کر رہے تھے۔ سوچ چکی ہوں سب، جو مرضی آئے کریں۔ اور ہاں، فارس ابھی مجھے پک کرنے آئے گا۔ اگر تمہارا دوبارہ اس کو گھر سے نکالنے کا ارادہ ہے تو ابھی بتا دینا تاکہ میں اسے منع کر دوں۔ زمن نے بہت ضبط سے خود کو بھڑکنے سے روکا اور آہستہ سے بولی، میں نے اس دن غلط کیا تھا، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ آئی ایم سوری ابا۔ وہ ایک دم اٹھی اور باہر نکل گئی۔ راہداری میں آ کر گہرے گہرے سانس لے کر خود کو نارمل کرنا چاہا، مگر پرانی باتیں، یادیں سب ابل ابل کر جیسے باہر آ رہا تھا۔ وہ دل پر ہاتھ رکھے، آنکھیں بند کیے راہداری کی دیوار کے ساتھ کھڑی ہو گئی۔ اندر جواہرات سہولت سے کہہ رہی تھی، اسے منانا مشکل نہیں تھا۔ اسے منانا نہیں کہتے، احتجاج کہتے ہیں۔ وہ نفی میں سر ہلاتے افسوس کر رہے تھے۔ جواہرات نے بامشکل ناگواری چہرے سے چھپائی۔ زمر کو کوئی مجبور نہیں کر سکتا، وہ اپنا اچھا اور برا سوچ کر ہی جواب دے رہی تھی۔ اسے فارس سے شادی پر کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ پچھلے 1.5 گھنٹے سے بول بول کر وہ تھک گئی تھی، مگر یہ ابھی تک وہیں اٹکے تھے۔ تبھی اس کا موبائل بجا۔ جواہرات نے نہیں اٹھایا، اسی طرح بیٹھی رہی۔ فارس باہر لینے آیا ہے مجھے۔ آپ کیوں نہیں کرتے کہ باہر دروازے تک چلے جائیں اور اسے اندر لے آئیں؟ میرے کہنے پر تو وہ کبھی نہیں آئے گا۔ بڑے ابا نے اس بات میں سر ہلایا اور ویل چیئر کے پہیے چلاتے مڑ گئے، ساتھ میں صداقت کو آواز بھی دی۔ جب وہ واپس آئے تو فارس ان کے ساتھ تھا۔ زمر اس دوران اندر جا چکی تھی۔ وہ آرام دہ نہیں تھا مگر مجبور تھا۔ خاموشی سے اس سنگل صوفے پر بیٹھ گیا جہاں سے ابھی زمر اٹھ کر گئی تھی۔ طبیعت کیسی ہے آپ کی؟ وہ مدھم آواز میں پوچھ رہا تھا۔ دائیں ٹانگ بائیں گھٹنے پر رکھے، کوہنی صوفے کی ہتھی پر، بس جلدی سے وہ یہاں سے نکل جائے سوچتا ہوا۔ اچھا ہوں، مجھے خوشی ہے تم آئے۔ تمہارا بہت شکریہ فارس۔ وہ دونوں چند رسمی کلمات کا تبادلہ کر رہے تھے۔ جواہرات نے بور سی ہو کر آنکھیں گھمائیں۔ چند ثانیے مزید سرکے صداقت چائے لا کر سرو کر کے جا چکا تو جواہرات ذرا سا کھنکھاری۔ دونوں نے اسے دیکھا۔ میرا خیال ہے یہ ایک اچھا موقع ہے تم سے بات کرنے کا فارس۔ اب کے بڑے ابا پھر چونکے۔ فارس بھی دھیان سے سننے لگا۔ یوسف صاحب کا تم کتنا احترام کرتے ہو، ان کے تم پر کتنے احسانات ہیں، کتنے برے وقتوں میں انہوں نے تمہاری مدد کی، ہم سب اس سے واقف ہیں۔ زمر پھر سے راہداری میں آ کھڑی ہوئی، دھڑک سے دل سے وہ دیوار سے لگی سن رہی تھی۔ جی؟ فارس نے اچنبھے سے جواہرات کو دیکھا اور سر ہلایا۔ ایسے میں یوسف صاحب کا حق ہے وہ اپنے بیٹے کی طرح سمجھ کر تم سے ایک سوال کر سکیں۔ بڑے ابا نے بے چینی سے جواہرات کو آنکھ سے اشارہ کیا، باز رہنے، خاموش رہنے کا اشارہ۔ یہ سب بہت جلدی ہو رہا تھا، مگر وہ ان کو دیکھے بنا مسکراتے ہوئے فارس سے کہہ رہی تھی، میں سن رہا ہوں، آپ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں۔ وہ جلدی سے کوئی بات بنانا چاہتے تھے، مگر وہ چاہتے ہیں زمر کا جو رشتہ تم نے چند برس قبل مانگا تھا اس کا جواب وہ آج دیں، کیونکہ اس وقت کا جواب ان سے پوچھے بنا دیا گیا تھا۔ اگر ان سے پوچھا جاتا تو ان کا جواب مختلف ہوتا۔ جواہرات کو روکتے روکتے بڑے ابا ہی خاموش ہو گئے۔ باہر کھڑی زمر کے لب حیرت سے کھل گئے۔ یہ سب یوں نہیں ہونا تھا۔ فارس بالکل رک کر انہیں دیکھنے لگا، جیسے سمجھ نہیں پا رہا۔ یوسف صاحب یہ چاہتے ہیں تمہاری اور زمر کی شادی ہو جائے۔ اس کا سانس واقعتاً تھم گیا۔ بے اختیار ابا کو دیکھا۔ انہوں نے بے چارگی سے چہرہ جھکا لیا۔ کوئی جلدی نہیں ہے، تم سوچ سمجھ کر جواب دینا۔ جواہرات نے تیزی سے کہا، مبادہ وہ انکار ہی نہ کر دے۔ بڑے ابا نے سر اٹھایا، اور کوئی زبردستی بھی نہیں ہے بیٹا، بس ایک خیال تھا، کہہ دیا۔ تم نہ کہہ دو تب بھی ہمارے تعلقات ویسے ہی رہیں گے۔ فارس نے بامشکل سر اسپات میں ہلایا۔ وہ کچھ بولنے کے قابل نہیں رہا تھا۔ یوسف صاحب بہت پریشان رہتے ہیں زمر کے لیے، ان کو اپنی زندگی کا بھی کوئی بھروسہ نہیں۔ وہ اپنے سامنے
اپنی بیٹی کو کسی ایسے شخص کو سونپ کر جانا چاہتے ہیں جس پر وہ اعتبار کرتے ہوں، اور تم وہ واحد شخص ہو فارس، جواہرات نرمی سے سمجھا رہی تھی۔ مجھے کچھ وقت دیں، بدقت وہ کہہ پایا، پھر ایک سلگتی نظر جواہرات پر ڈالی۔ میں باہر انتظار کر رہا ہوں آپ کا، اور اٹھ کر کھڑا ہوا جیسے مزید وہاں بیٹھنا دوبر ہو گیا ہو۔ بڑے ابا نے یاسر سے اسے دیکھا، وہ ان سے نگاہ ملائے بغیر دھیما سا سلام کہہ کر باہر نکل آیا۔ راہداری میں وہ ٹھٹکا، سامنے والی دیوار کے ساتھ زمر کھڑی تھی، ساکت ضبط سفید چہرہ لیے، ضبط کی انتہا پر۔ بس ایک لمحے کو رک کر اس نے زمر کو دیکھا، مگر وہ چہرہ پھیر گئی، وہ بھی نہیں رکا، تیز تیز قدموں سے چلتا دہلیز پار کر گیا۔ جواہرات چند ثانیے مزید ابا کو تسلی دیتی رہی، اور جب نکلی تو زمر ہنوز کھڑی تھی۔ اس کا سفید چہرہ اب آہانت سے گلابی پڑتا جا رہا تھا۔ یہ کیا تھا؟ وہ دبی دبی سے غرائی، آواز دھیمی رکھی، ابا نہ سن سکیں۔ تمہارا 50% کام ہو گیا، مگر اسے میرا رشتہ لے کر آنا تھا، نہ کہ میرے ابا اس کی منت کریں۔ وہ ضبط کے مارے پھٹ بھی نہیں سکتی تھی، یہ پلان کا حصہ نہیں تھا۔ تم نے پلان سنا ہی کب تھا؟ وہ شانے اچکا کر موبائل پر بٹن دبانے لگی۔ زمر آنکھوں میں تپش لیے اسے گھور رہی تھی۔ جواہرات نے تھکی ہوئی سانس اندر کھینچی۔ تم کیوں فکر کرتی ہو؟ شادی کرنی ہے نا، ہو جائے گی، چاہے جیسے بھی ہو۔ دیکھو، میں زیادہ قرآن نہیں پڑھتی، مگر ایک آیت میں بہت خوشی سے ہر جگہ کوٹ کرتی ہوں۔ ذرا سا مسکرائی، اور وہ یہ کہ عورتوں کی چالیں بہت عظیم ہوتی ہیں۔ اس کے گال کو ہولے سے چھو کر وہ مسکراتی ہوئی باہر نکل گئی۔ زمر انہیں سلگتی نظروں سے جاتے دیکھتی رہی۔ فرنٹ سیٹ پر بیٹھ کے جیسے ہی جواہرات نے دروازہ بند کیا، فارس نے تیزی سے کار پیچھے کی گیٹ سے نکالی اور سڑک پر ڈال دی۔ اس کا جبڑا بھینچا ہوا تھا، وقفے سے ایک قہر بار نظر جواہرات پر ڈال دیتا۔ یہ سب کیا تھا مسز کاردار؟ ایک معذور اور بے بس آدمی تم سے درخواست کر رہا تھا اپنی بیٹی کے لیے۔ میں بچہ نہیں ہوں۔ آپ ان کے منہ میں الفاظ ڈال رہی تھیں۔ اکتاہٹ سے اس نے سر جھٹکا۔ صبح آپ میرے پاس آئیں، آپ کو میری شادی کی فکر ہونے لگی، اور اتفاق سے آج ہی یوسف صاحب سے یہ بات بھی کہہ دی۔ سامنے کی بات ہے، تم سے بہتر داماد ان کو نہیں ملے گا۔ یہ خیال بھی آپ نے ہی ڈالا ہوگا ان کے ذہن میں تو جیسے آپ کو جانتا نہیں ہوں۔ غصے سے کہتا وہ ایکسیلیٹر پر دباؤ بڑھا رہا تھا۔ کار کی رفتار انتہائی تیز ہوتی گئی۔ مجھے تمہاری فکر ہے فارس، پہلے تو ساری زندگی آپ کو میری فکر نہیں ہوئی۔ یہی تو پوائنٹ ہے فارس، میں نے یا اورنگ زیب نے ساری زندگی تمہاری فکر نہیں کی، مگر جس شخص نے کی تم پہ اتنے احسان کیے، جو تمہیں اچھی نوکری دلوانے میں مدد نہ کرتا تو آج تم سڑکوں پر آوارہ پھر رہے ہوتے۔ اب وہ شخص معذور ہے، اس کی بیٹی بیمار ہے، اور وہ تم سے صرف ایک چیز مانگ رہا ہے کہ اس کی بیٹی سے شادی کر لو، تو تم اسے بھی انکار کرو گے؟ کیا یہ ہوتا ہے احسان کا بدلہ؟ تلخی سے اسے دیکھ کر وہ کہہ رہی تھی۔ فارس اسی طرح تیز ڈرائیو کیا گیا، البتہ خاموشی کا لمبا وقفہ دونوں کے بیچ حائل ہو گیا۔ ان کی بیٹی کبھی نہیں مانے گی۔ بہت دیر کے بعد وہ بولا، مان جائے گی؟ کبھی نہیں، وہ مان چکی ہے یار۔ جواہرات نے بیزاری سے سر جھٹکا اور کلائی پہ بندی گھڑی دیکھی۔ اسے دیر ہو رہی تھی، اور فارس غازی نے ایک دم چونک کر اسے دیکھا، پھر سامنے دیکھنے لگا۔ اس کے چہرے کا غصہ ایک نئی سوچ میں ڈھلتا گیا۔ لب کاٹتے، آنکھیں سکیڑے، وہ چند لمحے خاموشی سے ڈرائیو کرتا رہا۔ آپ ان سے کہیے گا، میں سوچ کر بتاؤں گا۔ اب کہ وہ بولا تو آواز مدھم تھی۔ جواہرات نے گہری مطمئن سی سانس خارج کی، کام تقریباً ہو ہی گیا تھا۔ فارس نے اسے گھر اتارا اور خود کار سے نکل کر انیکسی کی طرف ہو لیا۔ قصر کے اگبی سندھ میں فیونا ٹرے میں کچھ چیزیں لادے ہاشم کی بالکونی کے بیرونی زینے سے نیچے اتر رہی تھی۔ فارس کار سے اترا اور وہیں کھڑا رہا۔ جب وہ قریب سے گزرنے لگی تو اسے روکا۔ اے سنو، انگلی سے اسے اشارہ کیا۔ وہ مؤدب مگر پر اعتماد سے چلتی ہوئی قریب آئی۔ یس سر۔ تمہاری اتنی ہمت کب سے ہوئی کہ تم میری اجازت کے بغیر میرے گھر میں داخل ہو؟ فیونا کا منہ شوق سے کھل گیا۔ میں تو کبھی بھی نہیں۔ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟
क्या जब प्रोसिक्यूटर नंबर आई थी तो तुम उसे मेरे घर नहीं लाई थी? हाँ, उसीली आंखों से वो उसे घूर रहा था। कल शाम? नहीं तो प्रोसिक्यूटर तो आधे घंटे के लिए आई थी। सारा वक्त वो मिसिस कारदार के पास बैठी रही और फिर वापस चली गई। वो तो इस तरफ आई भी नहीं। वो हैरान और परेशान सी सफाई दे रही थी। सच कह रही हो? फियोना ने जल्दी से सर इस बात में हिलाया। ठीक है, मुझे ही गलतफहमी हुई थी। वो मुड़ने लगा, फिर रुका। यहाँ पे मेरी एंजिलो हुआ करती थी। किधर गई वो? उसने मिसिस कारदार का नेकलेस चुराया था तो उसे निकाल दिया और तुमने उसकी जगह ले ली। जी, मैं अब यहाँ की हेड स्टाफ हूँ। गर्दन जरा अकड़ा कर बोली। ठीक है, आइंदा मेरे घर के करीब मत फटकना। उंगली उठाकर तनबीह करता वो आगे बढ़ गया। चेहरे के तासुरात में फिर से गुस्सा छलकने लगा। जो उगलवाना था फियोना से वो उगलवा लिया था। तो मैडम प्रोसिक्यूटर इधर आई थी और सारा वक्त जवाहिरात से बातें करती रही। सवाल यह है कि ये फारस और जुमर की शादी का ख्याल किसके जहन में डाला? जवाहिरात ने या जुमर ने? ये खिचड़ी किसने पकाई? उसने सब्जाजार पर चलते हुए तनफ्फुर से सर झटका। क्या ये दोनों औरतें मुझे बेवकूफ़ समझती हैं? अपने दरवाजे पर रुककर उसने मोबाइल निकाला और कॉल मिलाकर कान से लगाया। जी फरमाइए। सादी की मसरूफ आवाज़ गूंजी। किधर हो तुम? अमूमन इस वक्त शरीफ लोग अपने ऑफिस में होते हैं, मगर ओह सॉरी, आपकी चूंकि अभी कोई जॉब नहीं है और 4 साल से आप बेकार हैं तो आपको क्या मालूम। बक बक मत करो, फौरन अपने दादा के घर जाओ। जी बिल्कुल बिल्कुल, मैं तो फारिग बैठा हूँ और ऑफिस भी मेरे मरहूम अब्बा जान का है, जो मैं जब चाहे मुंह उठाकर निकल जाऊं। वो जला भुना बैठा था। आगे पीछे कागजों फाइलों का ढेर, कंप्यूटर पे खुले ढेरों काम, ऊपर से ताज़ा ताज़ा पड़ी बॉस से डांट। तुम जा रहे हो या नहीं? 1.5 घंटे से पहले निकला तो दोबारा ये लोग मुझे दाखिल नहीं होने देंगे। और ये जो मेरी बॉस है ना, वो पहले ही तुम्हारे दादा ने मुझसे कहा है मैं तुम्हारी जुमर फुप्पो से शादी कर लूं। क्यों? हो गई जुबान बंद? अब अम्मी को लेकर उनकी तरफ जाओ और जो भी मुनासिब लगे करो। और दूसरी तरफ से शादी की जबान वाकई बंद हो गई। फारस ने फ़ोन रखा और अंदर चला गया। कदरे फासले पर वाक़ कसरे कारदार के लाउंज में थकी थकी सी जवाहिरात अपनी मखसूस ऊंची कुर्सी पर बैठी थी। थोड़ी तले हथेली जमाए वो खिड़की से बाहर देख रही थी। दोपहर में आसपास सन्नाटा था। हाशिम, नौशेरवा, सोनिया कोई भी घर पे न थे। वो बहुत अरसे के बाद किसी वीक डे में इस वक्त घर पे थी और ये सन्नाटा काट खाने को दौड़ रहा था। बजाय ऑफिस वापस जाने के वो इधर ही बैठी रही। आज की कार्रवाई ने उसे थका दिया था। पिछले 1 हफ्ते में उसने 12 माजी के कई अदवार को जहन में दोहराया था। 7 साल पहले जब वो सब पहली दफ़ा मिले थे। 5 साल पहले जब वो खुशी से एक दूसरे पे इनायत किया करते थे। 4 साल पहले जब उनके ख़ानदानों में खूनी लकीर आ खिंची थी। मगर अब माजी के अब्वाब का आखिरी हिस्सा रहता था और जवाहिरात कारदार के लिए यही सबसे तकलीफ दे था। 1.5 साल पहले क्या हुआ था? सादी अब उनके घर क्यों नहीं आता? और वो तमाम मसले जो हाशिम नहीं संभाल सका था वो ना चाहने के बावजूद भी याद करने लगी। उनकी नम आंखें खिड़की पर जमे थीं और इसके शीशे पर पुरानी कहानियां उभर उभर कर डूबने लगीं। कोई है रंग, कोई रोशनी, कोई खुशबू, जुदा जुदा है तासीर हर एक लम्हे की। मौजूदा दिन से 1.5 साल कबल कसरे कारदार में वो शाम बहुत से रंगों, कहकहों और चहल पहल के साथ उतरी थी। मैरी एंजिलो ट्रे उठाए मुस्कुराती हुई सीढ़ियाँ चढ़ रही थी। उसके अक़ब में नीचे काफ़ी आवाज़ें आ रही थी जैसे मेहमान आए हों। वो ऊपर आई और हाशिम के कमरे के सामने रुकी। दरवाज़ा अध खुला था। ड्रेसिंग मिरर के सामने खड़े सादी और हाशिम की पुश्त दिखाई दे रही थी। सादी कुछ कह रहा था और हाशिम मुस्कुराकर सुनता कफलिंग्स पहन रहा था। मैरी ने दरवाज़ा बजाया। दोनों ही मुड़े। उसने ज़रा सा सर अंदर किया। सर, आपको कारदार साहब नीचे बुला रहे हैं।
मैं बस तैयार हूँ। उसने दूसरा कफलिंग उठाकर पहनते हुए खुद को आईने में देखा। वो मुस्कुराकर सर हिलाती वापस मुड़ गई। सादी ने वापस उसे देखा। वो ऑफिस से अभी आया था और चूंकि सादी की पूरी फैमिली डिनर पर मद्दू थी, इसीलिए वो आते साथ ही जल्दी जल्दी डिनर के लिए तैयार हो रहा था। नीचे सब खाना शुरू करने के लिए उसके मुंतजिर थे। सादी बुलाने आया और फिर वहीं खड़ा हो गया। यहाँ तक कि मैरी को भेजा गया। मुझे डिनर का पता होता तो मैं जल्दी आ जाता। शहरी बताना भूल गई शायद। उसने परफ्यूम उठाकर कैप उतारते आईने में अपना अक्स देखते हुए कहा, सो तुम्हारी बहन ने बोर्ड टॉप किया है? उसने डिनर की वजह फिर से पूछी। जी, मगर वो तो पुरानी बात हो गई। अब तो इंट्री टेस्ट का रिजल्ट भी आ गया है और जब अंकल को इसके इंजीनियरिंग में एडमिशन का इल्म हुआ तो उन्होंने हमें डिनर पर मदऊ कर लिया। परफ्यूम का स्प्रे करते हाशिम ने मुस्कुराकर सादी को देखा। वो स्याह कोट और सफ़ेद शर्ट में मलबूस था। बाल पहले से छोटे थे और चेहरे की मतानत तो संजीदगी बढ़ चुकी थी। अंदाज अभी भी मासूम ही था। बोलते बोलते सादी रुका, सांस अंदर को खींचा, फिर सताइशी अंदाज में हाशिम को देखा। कितना अच्छा परफ्यूम है। सो तो है। हाशिम ने मुस्कुराकर आईने में खुद को देखते गर्दन पर एक और स्प्रे किया, फिर कैप उठाई, शीशी पर चढ़ाई, शीशी को डब्बी में डाला और सादी की तरफ बढ़ाया। अब ये तुम्हारा है। वो एकदम बिदक कर पीछे हुआ, हाथ उठाकर जल्दी से नफी में सर हिलाने लगा। नहीं नहीं हाशिम भाई, मैं इसलिए नहीं कह रहा था। रख लो यार। नहीं प्लीज, मेरा ये मतलब नहीं था। वो इतना शर्मिंदा था कि बस हद नहीं। अगर आप इस तरह करेंगे तो मैं दोबारा कभी आपकी किसी चीज़ की तारीफ नहीं कर सकूंगा। हाशिम ने उसकी पूरी बात तसल्ली से सुनी, फिर सर हिलाया और परफ्यूम की डब्बी इसके कोट की जेब में डाल दी। मुझसे बहस में तुम कभी नहीं जीत सकते, सो कोशिश क्यों करते हो? चलो नीचे, सब इंतजार कर रहे होंगे। उसका कांधा थपथपा कर दरवाजे की सिमत बढ़ गया। बेहद खफत से खड़े सादी ने खुद को 10 दफा कोसा, मगर अब वो तोहफा वापस नहीं कर सकता था और फिर कमरे पर एक सरसरी नजर डालता वापस पलटा। इन चंद मिनटों में उसने महसूस किया कि वहां शहरीन की कोई चीज नहीं रखी। वो गालिबन मुख्तलिफ कमरों में रह रहे थे। शहरीन बताना नहीं भूली थी कि वो एक दूसरे से बात तक नहीं करते और ये सबको पता था। वो दोनों इकट्ठे सीढ़ियां उतर रहे थे जब हाशिम ने सरसरी सा सवाल किया, फारिस कैसा है? मुलाकात हुई? जी, बस 1-2 बार ही मिलने जेल जा सका हूँ। आपको तो पता है, इंग्लैंड से वापस आने के बाद इन 3-4 माह में मैं जॉब वगैरह में बहुत मसरूफ था। उसके केस का कैसा जा रहा है? वकील से मिला था, वो तो उम्मीद दिला रहा है चंद माह में इनको बरी करा लेगा, है ना? कदरे उम्मीद से हाशिम को देखा। वो जबरदस्ती मुस्कुराया, बिल्कुल बिल्कुल, और वो दोनों आगे बढ़ते आए। ड्राइंग रूम में रोशनियों की बरसात थी गोया। फानूस, मेज की मोमबत्तियां, सब जल रहा था। सरबराही कुर्सी पर औरंगजेब कारदार बुर्जुमान था। दाएं हाथ जवाहरात थी और बाएं हाथ की कुर्सी पहले खाली थी। हाशिम ने वही कुर्सी संभालते हुए औरंगजेब की सीध में दूसरी सरबराही कुर्सी पर बैठी हुनैन को देखा, जिसको वो जुमर के हादसे के बाद यानी 2.5 साल बाद आज देख रहा था। उसकी ऐनक, माथे पे कटे बाल और बाकी हेयर बैंड लगे खुले बाल वैसे ही थे, अलबत्ता कद काफी लंबा हो गया था, पहले से ज्यादा बढ़ गया था। मुबारक हो हुनैन, मुस्कुराकर कहते हुए वो फौरन नैपकिन फैलाने लगा। उसे मालूम था हुनैन कड़वे मुंह से थैंक्स कहकर रुख फेर लेगी। ऐसा ही हुआ। वो अलीशा वाला बुग़्ज़ अभी तक दिल में रखे हुए थी। आप अपने छोटे बेटे को नहीं लाई? सादी भी बैठ गया तो जवाहरात गर्दन मोड़कर साथ बैठी नुदरत से पूछने लगी। उसके दोस्त की सालगिरह थी, उसको वहां ड्रॉप करके हम आए हैं। नुदरत फीका सा मुस्कुरा दी। उनके मुकाबिल बैठी शहरीन सबसे बेनियाज मोबाइल पर बटन दबा रही थी। साथ ही मौजूद नौशहरवां बेजार लग रहा था, गोया जबरदस्ती बिठाया गया हो। तुम बाहर पढ़ने क्यों नहीं जाती? औरंगजेब ने अपनी सीध में बैठी हुनैन को मुखातिब किया। मुलासिम अब आखिरी लवाजमात मेज पर रख रहे थे। मास्टर्स के लिए जाऊंगी। वो इश्तिहा अंगेज चीज़ों को न देखने की भरपूर कोशिश कर रही थी। ओके, खाना शुरू करते हैं। हुनैन तुम शुरू करो।
औरंगजेब ने उसे इशारा किया। वो लम्हे भर को रुकी, अमरीकी ड्रामे याद करने की कोशिश की। ये गोरा टाइप लोग खाने के शुरू में क्या करते हैं? टोस्ट, ग्रेस। हुनैन को बहुत अच्छा कुरान आता है तर्जुमे के साथ। सादी ने खनकार कर उसे देखा। वो चौंक कर उसकी तरफ मुतवज्जो हुई। हुना, तुम थोड़ा सा कुरान सुनाओ और फिर खाना शुरू करो। हुनैन ने पहले सादी को देखा और फिर औरंगजेब समेत मुंतजर नजरों से उसे तकते लोगों को। ओके, एक आयत पढ़ देती हूँ। उसने दुपट्टा सर पर जमाया, एक खफा खफा नजर भाई पर डाली और बाहर जाहिर मुस्कुराकर दुआ के लिए हाथ उठाया। अल्लाह ताला ने फरमाया है सूरतुल मुरसलात में, खाओ और पियो खूब मज़े से, बवजह इसके जो अमाल तुमने किए हैं। चेहरे पर दोनों हाथ फेरे। औरंगजेब को तर्जुमा मालूम नहीं था, बस सर हिलाकर गुड कहा और खाने का आगाज करने लगे। हुनैन ने मुस्कुराती आंखें घुमाकर भाई को देखा, जो जब्त से उफ करके रह गया। आयात भी अपने मतलब की याद थी कट्टो बेगम को। उसने सोचा, मगर उसके उफ से बेनियाज वो डिशेज में से चुनकर चीज़ें प्लेट में भर रही थी। खाने के दरमियान में ही शेरू कुर्सी धकेल कर उठ खड़ा हुआ। औरंगजेब ने सवालिया नजरों से उसे देखा तो वो मैं सैर हो चुका हूँ कहकर लाउंज की तरफ चला गया। सादी ने रुक कर उसे देखा। उसने जाते जाते भी एक उकताई हुई नजर सादी पर डाली। सादी की नजरें झुकी। शेरू के प्लेट में जरा सा सलाद था, वो भी उसने आधा ही खाया था। इन दोनों की आखिरी दफा बात कब हुई उसे याद भी न था। और आजकल तुम क्या देख रही हो? औरंगजेब के सवाल पर सादी ने बेख्तियार जेब में हाथ डाला, शायद रुई का कोई गोला मिल जाए जिसे वो कान में ठूस सके, क्योंकि अभी कोरिया नामा शुरू होना था। हुनैन ने तसल्ली से मुंह में मौजूद निवाला ख़त्म किया और फिर शुरू हुई। मेरे नज़दीक दुनिया का बेहतरीन ड्रामा साउथ कोरिया में बनता है। कोरियन फिल्में भी ज़बरदस्त हैं, मगर कोरियन ड्रामे और उनके अदाकार, उनकी कहानियाँ, क्या ही बात है। पिछले एक साल में मैंने 111 कोरियन ड्रामे और फिल्में देखी हैं, 50 फिल्में और 61 ड्रामे। ली मैन हू मेरा फेवरेट है और उसका ड्रामा सीरीज हंटर। 111 फिल्में और ड्रामे देखने के बावजूद तुमने बोर्ड में टॉप कैसे किया? एक टुकड़ा तोड़ते हाशिम ने यूं ही पूछा तो हुनैन ने चौंक कर उसे देखा। फिर चेहरे पे नापसंदीदगी फैल गई। मैं बहुत कुछ एक साथ करने में माहिर हूँ हाशिम भाई। हाशिम कंधे उचकाकर खाता रहा। शहरीन बस प्लेट को देखती खा रही थी। जवाहरात मुस्तरब मगर मुस्कुराती नज़रों से बार बार लाउंज की सिम देखती जहाँ शेरू गायब हुआ था। सिवाय सादी के वो किसी की बात का अच्छे दिल से जवाब नहीं दे रही थी। शेरू और औरंगजेब का किसी न किसी बात पर रोज झगड़ा होना अब तो मामूल था। सुबह भी नई गाड़ी लेने की फरमाइश पर उसे झाड़ पड़ी थी और फिर शादी को बर्दाश्त करना उसका जीना महाल हो चुका था। खाने के बाद लाउंज में सब आ बैठे तो वहां से भी वो उठ गया। टीवी चलता रहा, आवाजें, बातें। औरंगजेब की कोई कॉल आ गई और वो उठकर बाहर गए तो शादी के साथ सोफे पर बैठी नुदरत ने आहिस्ता से सरगोशी की। क्या तुमने हाशिम से फारस के केस की बात की? उनका वकील कर तो रहा है ना अम्मी, अब और वो क्या करे? क्या कर रहा है वकील? 2.5 साल से चंद माह की रट लगा रखी है। ऐसे तो अगले 5 साल गुजर जाएंगे और फारिस बाहर नहीं आएगा। वो इसको शिकवा कना नम आंखों से देखकर बोली तो सादी ने खफगी से उनको देखा। तो मैं क्या करूं अम्मी? हाशिम भाई वकील को पैसे दे रहे हैं, अब तारीख नहीं मिलती, अगली पेशी की तो हम क्या करें? सादी, तुम अपने मामू को भूलते जा रहे हो। तुम सब अपनी अपनी जिंदगी में मगन होकर उसको उसके हाल पर छोड़ चुके हो। अम्मी, उसका दिल दुख गया। ऐसे नहीं है, मैंने जॉब शुरू की है, 6 बजे तो घर आता हूँ, इतने काम है, फिर मैं कर भी क्या सकता हूँ? नुसरत ने जवाब नहीं दिया। आंख का किनारा पहुंचती खामोश होकर बैठ गई। सादी ने भी रुख फेर लिया। अब वो और क्या करे? वो वकील तो नहीं है ना? पर अम्मी को समझ ही नहीं आती। उसने चिढ़ कर सोचा, अम्मी को तो हर वक्त एक ही सोच परेशान किए रखती है कि। इसी वक्त नुदरत बुड़बुड़ाई, पता नहीं वो इस वक्त किस हाल में होगा, खाना भी खाया होगा या नहीं।
نہ جانے کتنے ظالم ہیں وہ لوگ، کتنا ظلم کر رہے ہوں گے پولیس والے اس پر۔ بالکل بالکل یہی سوچ۔ وہ تنک کر رخ پھیر گیا۔ شرین اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ اس نے دیکھا تو وہ کسی اور جانب دیکھنے لگی۔ ندرت ہنوز وہی سوچ رہی تھی، فارس فارس فارس، اس مظلوم کا اس وقت کیا حال ہوگا۔ عمر قصر عمر گواہی دے گا کیسے کیسے کرب سہے، کیسی کیسی رت گزری ہے ہم پر اتنے سالوں میں۔ جیل کے برآمدے میں مدھم بتیاں جل رہی تھیں اور پہرےدار اسی حوالاتی کوٹھی کے باہر جمع تھے۔ وہ اندر کھڑا سفید کرتے کے آستین موڑے، سلاخیں پکڑے غصے سے اونچا اونچا کہہ رہا تھا، اے سنگل پسلی، بات دماغ میں فٹ کر لے۔ آئندہ اس طرف سے کنارے والے کمرے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اس نے کہا، اشرف چیمہ کا کوئی بندہ ادھر آیا نا تو اپنے قدموں پر واپس نہیں جائے گا۔ جواب میں اس سیر سے مونچھوں والے اشرف چیمہ نے چلا کر کچھ کہا تو وہ اور بھڑک گیا، اس کو چپ کروا لو محمد دین، ورنہ آج یہ میرے ہاتھوں نہیں بچے گا۔ اچھا اچھا بس کر دے، تو ہی چپ ہو جا۔ میرے گروپ کے بندے اس کے باپ کے ملازم نہیں ہیں جو اس کے حصے کی مشقت کریں، اس کو آخری دفعہ سمجھا دے ورنہ۔ اب بلند ہوتا شور سب سن رہے تھے، پھر بمشکل سپاہیوں نے آ کر معاملہ رفع دفع کرایا۔ فارس ہوں کرتا سر جھٹکتا واپس زمین پر آ بیٹھا۔ اس تاریک کمرے میں دوسرے کونے میں کوئی اور بھی بیٹھا تھا۔ غازی بھائی، یہ سپاہی آپ لوگوں سے ڈرتے کیوں ہیں؟ ہم چھوٹ کر چلے جائیں گے، یہ یہیں ڈیوٹی دیتے رہیں گے، اصل قیدی تو یہی ہیں، وہ بیزاری سے بولا، پھر تیکھی نظروں سے اس لڑکے کو دیکھا جس کا چہرہ تاریکی میں تھا۔ اپنے حصے کا کام وقت پر ختم کیا کرو، تمہارے باپ کی جیل نہیں ہے یہ۔ یو نو، میرے ایک قیدی کی حیثیت سے بھی بہت سے رائٹس ہیں جن کی وائلیشن کے جرم میں گورنمنٹ آف پاکستان کو شو کر سکتا ہوں، اور جب سے میں ادھر آیا ہوں میرا ایک بھی رائٹ پورا نہیں کیا گیا۔ وہ بہت سنجیدگی سے کہتے ہوئے آگے کو ہوا تو چہرہ روشنی میں آیا۔ وہ خوش شکل نوجوان تھا، بال نو عمر لڑکوں کی طرح ماتھے پہ کٹے تھے اور آنکھوں میں لاپرواہی تھی۔ جاگ جاؤ بیٹا، یہ پاکستان ہے، پتہ ہے، مگر جتنا وقت آپ جیل میں جھگڑوں اور گروہ بندی پر لگاتے ہیں نا، اگر اتنا اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھانے پر لگا دیتے تو، وہ سمجھانے والے انداز میں بولا، اپنے کام سے کام رکھو، زیادہ اسٹیپنی نہ ہو۔ وہ چڑ کر رخ پھیر گیا، ویسے آپ نے یہ دونوں قتل کیے تھے کیا؟ کچھ دیر بعد وہ دلچسپی سے پوچھنے لگا۔ فارس نے مڑ کر ترشی سے اسے گھورا، پچھلے 6 گھنٹے سے کتنی دفعہ تم پوچھ چکے ہو؟ میں بار بار بتانے کا پابند نہیں ہوں، تم بتاؤ کس جرم میں آئے ہو؟ کڑے انداز میں نئے سیل میٹ کی تفتیش شروع کی جو آج کے جھگڑے کے باعث ابھی تک ہو نہیں سکی تھی۔ میں، اس نے بے پرواہی سے سامنے کے بال ہٹائے، کریڈٹ کارڈ فراڈ کے جرم میں حوالاتی قیدی ہوں، کیس عدالت میں چل رہا ہے۔ تو تم نے جرم کیا تھا؟ کیا تھا۔ وہ چڑھنے والے انداز میں مسکرایا، لگ بھی رہا ہے۔ پروسیکیوٹ کون کر رہا ہے؟ یہ سوال وہ اکثر پوچھا کرتا تھا۔ وہ جو پورے کورٹ میں سب سے سڑی ہوئی پروسیکیوٹر ہے، زمر یوسف، اس نے منہ بنایا۔ فارس خاموشی سے اسے دیکھتا رہا۔ تمہارا وکیل اس کے مقابلے میں کیس جیت جائے گا؟ ہاں ایسا ویسا، ہاشم کاردار ہے میرا وکیل۔ اس نے کالر جھاڑے۔ فارس چونکا، اس کو دینے کے پیسے کہاں سے آئے؟ شکل سے تو تم یتیم خانے سے بھاگے ہوئے لگتے ہو۔ وہ میں اصل میں اورنگزیب کاردار کا کیمپین مینیجر ہوں، اس لیے انہوں نے زبردستی ہاشم کو میرا وکیل مقرر کر دیا ہے، احمد شفیع ہنس کر بولا۔ فارس نے چونک کر اسے دیکھا۔ تو تم اورنگزیب کاردار کے لیے کام کرتے تھے؟ جی، آپ کے ماموں کے لیے، اور نہیں، میں اتفاق سے آپ کے سیل میں نہیں آیا، ہاشم نے مجھے ادھر بھجوایا ہے تاکہ میں آپ کا خیال رکھ سکوں۔ فارس نے جواباً تیز نظروں سے اسے گھورا۔ خیال رکھ سکوں یا نظر؟ ظاہر ہے نظر۔ وہ لاپرواہی سے ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ باہر اندھیرے میں مدھم جلتی بتیوں میں پہرے دار ٹہلتے نظر آ رہے تھے۔ کیا کرتے تھے ماموں کے لیے؟ وہ اس لڑکے کو مسلسل چپتی ہوئی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ الیکشن اسٹریٹجی، کیمپین مینجمنٹ، پبلک امیج کنسلٹنٹ وغیرہ وغیرہ، یعنی ان کو ایڈوائز کرتے تھے۔ کبھی جیل میں سڑتے بھانجوں کو نکلوانے کا مشورہ نہیں دیا؟ وہ احمد نے کھسیانے انداز میں تھوڑی کھجائی۔
وہ تو مدد کرنا چاہ رہے تھے آپ کی، مگر وہ چونکا۔ دیکھیں، ان کے الیکشن کے لیے یہ اچھا نہیں تھا، تو میں نے مشورہ دیا کہ وہ خود کو لا تعلق کر لیں آپ سے۔ بھائی وہ میرے کلائنٹ تھے، مجھے انہی کا فائدہ دیکھنا تھا نا۔ وہ جلدی جلدی وضاحت دے رہا تھا اور فارس ایک دم سے اٹھ کر بیٹھا۔ بس نہیں چلتا تھا اس کی گردن مروڑ دے۔ تو یہ نیک مشورہ دینے والے تم تھے۔ ضبط بھری کڑی نظروں سے اسے گھورا۔ یوں کرو، اپنا سامان سمیٹ لو اور صبح کسی اور سیل میں اپنی شکل گم کر لینا۔ یہاں نہیں رہو گے تم، درستی سے کہتا وہ اٹھ کر دور چلا گیا۔ احمد نے معصومیت سے گردن سینے پر گرا دی۔ سچ بولنے کا تو زمانہ ہی نہیں رہا۔